बाल गिरते हैं और इससे ये अगर इसको पानी में डाल दो तो ये शांत हो जाते हैं। गंदे पानी में ये आजमाइश आप करके देखें, छपड़ी हो ना गंदी, आप एक जड़ से निकला हुआ औरत का बाल लें, ये रिकॉर्ड भी हो रही है बात, ये बंदे भी बैठे हुए हैं, ठीक है ना, उस बाल को आप पानी में डाल दें, उसी वक्त यहाँ एक दो दिन निशानी लगा दें उस जगह आपने डाला, आप जाएंगे तो वो बाल ही होगा मगर सांप बना होगा उसी साइज़ का, वो ऐसे ऐसे करके चलेगा, ऐसे ऐसे करके पानी के ऊपर ऐसे ऐसे करके चलेगा, काफ़ी तक चलेगा। आप धागे से उसको उठाएं, उससे तिनके से उठाएं तो वो फिर बाल बन जाएगा, फिर जब उसको रखेंगे फिर वो चलेगा। ये देखा हुआ है, किया हुआ है ये। हाँ नहीं, ये जड़ जो है ना, जड़ बाल बहुत ख़तरनाक चीज़ है, दुनिया का सबसे मजबूत तरीन जादू। क्यों है? घर में भी औरत अपने बाल ढांप के रखे। शिकायत लोग करते हैं ना जी, मैं कोरन सुती हुई चाची ने बाल काट लेते हैं। चाची बेचारी तो कोठे थे भाई, उन्हें कितों बाल काटने, चाची ने नहीं बाल काटे, वो बाल काट के ले गया। अब काबू करेगा इस बच्ची को, फिर ये नाकाबिले इलाज हो जाते हैं ये मर्ज। कपड़ा बीच में चला गया, कपड़ा अभी पहना, इतना मगौर, इतना गड़ा पड़ गया, बीच में से कपड़ा गया, अभी पहना, अभी अब फंस गई ये। बाहर पहन के निकला हूँ, कुछ नहीं था जी, अभी घर से नहीं बाहर निकला जी, खून के छींटे सारे, ये पानी के छींटे आ गए। ये होता है सारा, लोगों के घरों में होता है। लोग इस इलाज को भी छुपाते हैं, इन मामलात को भी छुपाते हैं। डॉक्टर उसको लाख रुपया फ़ीस भी दी होगी तो बड़े आकर बताते हैं जी फलाने डॉक्टर से इलाज करा रहे हैं, तो हमारे पास आकर कहते हैं सर साहब पर्दा ही रखना है जी, किसी ने दसना ना कि फ़लाँ बंदा ऐसी अपनी बेटी का या बेटे का इलाज कराने वास्ते। ये शैतान बड़ा जालिम है, इससे आगाही हासिल करें आप जी। सवाल ये है कि आमतौर से जो बच्चों के 6, 7, 8 साल के बच्चों के अंदर जो मुर्गी की शिकायत होती है, जी, क्या मुर्गी की शिकायत नज़र बद से हो सकती है? हाँ, देखें, नज़र बद वो चीज़ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नज़र तकदीर पर भारी है, नज़र तकदीर पर भारी है। जवान ऊँट हंडिया में पक जाता है, जवान ऊँट इधर वो गिरा, उधर ज़िबा किया और हंडिया में पक गया। नज़र सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है। कोई मर्ज़ अचानक शुरू हो जाए, अमूमन आप देखते होंगे कि शादी ब्याह पर लोग जाते हैं, बीबी बहनें बच्चे जाते हैं, वहाँ से आकर बीमार हो जाते हैं, ठीक है। फिर वो बीमारी इतनी बढ़ती है कि वो उसको कब्र तक ले जाती, डॉक्टरों को समझ नहीं आती। ये पहचान है नज़र की। आपको अल्लाह करेगा इंशाअल्लाह मैं अब जाऊंगा तो वो किताब छप गई होगी, यहाँ से मुझे किसी ने भेजी थी सऊदी अरब से, मैंने उसका तर्जुमा करवाया, मैंने ताहिर नकाश भाई को बोला, उसने इसको छापना है। वो सारी इस मौजू के ऊपर है। वो ऐसा लगता है कि मैंने लिखी है, यानी कि यहाँ के कोई आलम है, मुझे नाम नहीं आ रहा, बिन बाज के कोई शागिर्द है, बड़े शागिर्दों में से। उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त एक बात कही। उन्होंने बोला कि आज ये जो टेबल या अपना अलग-अलग खाना बैठ के खाना, जब पहले ख़ानदानों में ये बातें नहीं थी, मिल के जब एक दूसरे का पकड़ के पी भी लिया तो खा भी लिया, तो अगर एक दूसरे की नज़र लगी होती थी ना तो वो उसी वक्त ख़त्म हो जाती थी। नज़र माँ की भी लग जाती है बेटे को, तो जब मंज़र का जूठा भी खिला दिया जाए तो नज़र का तोड़ हो जाता है। ये बात याद रखें मेरी, ये भी एक फार्मूला है। अब आप मिल के बैठ के खाएं, अब बाप बेटे का पीने के लिए तैयार नहीं है ना, कि होता है। तो उन्होंने एक और वाक़या लिखा कि मुझे एक लड़की का फ़ोन आया कि मेरी माँ की बीमारी पता नहीं चल रही, डॉक्टर आजद आ गए हैं, वो CCU में पढ़ी हुई है, कोई समझ नहीं आ रही। तो हज़रत साहब ये क्या है, उस किताब में एक उन्होंने वाक़या लिखा। आपकी जो सवाल जवाब की जो बहुत सारी जैसे सवाल जवाब का मुस्तमिल है, जी जी, अगर इसको जो है ना किताबी शक्ल में ले लाया जाए तो बहुत लोगों को फायदा होगा। कौन लाएगा? इंशाल्लाह हम ये दुआ करें आप लाएं। मैं तो अकेला ये काम कर रहा हूँ, जो बंदा मेरे साथ जुड़ता है वो थोड़ा सा सीखता है, वो जाकर दुकान खोल लेता है। हाँ जी,
یقین جانے کوئی ساتھی ملتا ہی نہیں ہے، جو ملتا ہے بھاگ جاتا، نہ یہ کھڑا ہونے دیتے ہیں، اس کے لیے کشتیاں جلانی پڑتی ہیں اس کام کے لیے۔ اب میں کسی کام کا نہیں ہوں، اب میں قیدی ہوں، قیدی، میری کوئی خوشی نہیں ہے۔ جو ہوتا ہے نا لوگوں کا، بس یہ آج بیٹھا ہوا ہوں ادھر نا، ٹھیک ہے، تو اگر سمجھیں کہ میں ویلا ہوں تو ویلا شیلا کوئی نہیں۔ اگر کہیں کسی ملک میں ہوں تو وہاں بھی اگر کوئی مجھے بلاتے ہیں نا لوگ، تو دن رات جوتے رکھتے ہیں گاں کی طرح نا، کوئی آرام نہیں ملتا۔ تو دعا کریں کہ اللہ مجھے اخلاص دے، اللہ مجھ سے اور آپ سب سے اپنے دین کا کام لے لے۔ اس میں میں نے بڑے سارے فائدے، میں نے یہ کام سیکھا بھی اللہ کے فضل سے، لوگوں کے عقیدہ درست کرنے کے لیے، اپنی جو دینی بہنیں ہیں، بھائی ہیں، ان کو ان آستانوں سے بچانے کے لیے میں نے یہ کام سیکھا اللہ کے فضل سے۔ اور اللہ نے اس معاملے میں میری بہت ساری مدد کی۔ وہ دیکھتا ہے دل کو، پھر وہ مدد کرتا ہے، انشاءاللہ وہ مدد کرے گا۔ آپ کے دل میں ہے تو آپ اس میں ساتھ دیں، اللہ مدد کرے گا۔ ہے آپ کے پاس سوال جو آپ لکھیں، انشاءاللہ تعالی اللہ فائدہ۔ مجھے نہیں پتہ یہ کس نے یہ یوٹیوب پہ ڈالا ہے، جو کس نے میرے یہ، مجھے بالکل نہیں پتہ چلا۔ آپ کے کلپ ہیں بہت اچھے ہیں، مجھے پتہ ہی نہیں کہ کون ڈالتا ہے، واللہ العظیم مجھے پتہ ہی نہیں کون ڈالتا ہے۔ کوئی جتنا میں پاکستانی ہے شاید، بس اللہ تعالیٰ قبول کرے، اللہ ہمیں ریاکاری سے بچائے۔ ہاں، ہم تو دنیا کا کائنات کا سب سے بڑا گناہگار میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، اللہ مجھے معاف کر دے، اللہ کوئی ایسی نیکی مجھ سے کروا لے جس سے مجھے معاف کر دے۔ تو میرا بھائی اس بات سب سے بڑا یہ ہے، جتنا وہ عطا کرے جھک جاؤ، تکبر نہ کرو، تکبر اللہ کو پسند نہیں ہے۔ لوگ مجھے کہتے ہیں کہ یہ بڑا متکبر ہے، بات نہیں کرتا، مجھے مشہور ہے ادھر، اب وہاں پر لوگ ہاتھ چومنا شروع کر دیتے ہیں، پاؤں کو ہاتھ لگاتے ہیں، اس لیے میں پاس سے گزر جاتا ہوں تیزی سے کہ یار یہ لوگ کرتے ہیں، اب میں کس کو روکوں گا ٹوکوں گا۔ وہ کہتے ہیں یہ سلام کا جواب نہیں دیتا، پاس سے گزر، کئی ہے بیچارے وہ پیٹھ ہی نہیں کرتے، ماں نو کرو مار کے ہم نے میرے اگے پیٹھ نہیں کرتے، یعنی کہ ماں کوئی بال کھینچ کے مار کے آیا، آ کے کہنا حضرت صاحب تھوڑے ول تے پیٹھ کرنی بھی عذاب ہے۔ استغفر اللہ، یہ عقیدہ ہے ہمارے لوگوں کا وہاں پر، اللہ ماشاء اللہ سارے نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو زندہ رکھے تو دین اسلام پر، دین پر نہیں، بہت سے ادیان ہیں، یہ کہا کریں دین اسلام پر، اور ہمیں موت بھی آئے تو دین اسلام پر۔ اللہ تعالیٰ ہمارا کہا سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جو کمی کوتاہی ہے اس کو درگزر فرمائے، اللہ ہم سب پر راضی ہو جائے۔ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔